तानु खुराक लाओ के टाका बुरुस आणि फोमे कोई सामान दादू थे एक दरो ये बुरु सामान एक अनु रामत गनी का अकबर खान शान के बुरु अये अनिंदो कुछ बड़ो लाओ बिल्कुल पर ऐसे के लाओ में बड़ो सो अब उधर के से लाओ में बड़ो हाँ तो उधर ठीक है ना बिल्कुल बिल्कुल चेनी के बड़ो ना अनु जोड़ खुशबू रामत गनी नाम बिशनो अब सामान है ये बेशनो वहां हाँ शो नशा करा के हाँ मी हल शो شلون मी हल लाओ शो अकबर खान के शो ديكو تمام شيء اللي بقوله مية ماشي أكبر خان يقولون أنا شيء ناني اه نشيل هذاك ممكن ليش يشيل كن عندي شيء شجع أكبر خان يشيل إك فرور يشيل كن هذا نيل شيء يقول يشيل شجع أكبر خان يشيل شيء اللي بقوله شو شيء مرة خدته واو أيه मशोट जिंदगी में जा अगर अना जुमात सनित मशोट आन इबादत थम बिले था अफसोस नहीं صعب شو شيء है ये فشوف لو بيلو شكيتا دار دور بلت بانغا انا دل بلا شيء أبي عمره إنه تكبر الله فوت نبي بلا نماز هر نماز بلا انا بلا ادي افسوسي نيا صعب شو شيء Domino, umar ke cak ke batar di baro. من شاري بقول شوي قالوا مرة إنه أنا قال شاري بقول شوي مرة पता नाश्ता के यार अनु कलाश नाश्ते उसे एक बार के अनु कोड बनो से मैं क्या सिंता से आने कोड का से उसे कोड वालो से कोड वो मजा सुबह में फोन करते थे कोड वो मारे आलो से कोड आलो से मैं क्या बोला مش هو قالوا أكبر شيء من الشيء ده أكبر ليه كسر ليه هو دار كسر ليه